आगे हो जाएंगे। हाँ भाई मीर साहब इधर आइए, आ जाओ मैडम, थोड़ा आप इधर आ जाइए, आप प्लीज आ जाए। सॉरी ध्यान से आप इधर आ जाइए। सोलंकी साहब ऑल इज वेल, गुड बाय सोलंकी साहब। वो जो आपका दोस्त ला रहा है कि आप वापस आ रहे हैं सहाफियों के घर जाने का नहीं प्लान? हाँ बोला था मैंने, वो जरा बोल देना। कितने जलसे करेंगे? सब पीछे आप लोग थोड़ा सा सर आप लोग कैमरा पे आप थोड़ा सा पीछे। थोड़ा आगे आएंगे फिर आप कैमरे कबीर नहीं है यार, कैमरे है ना आगे। खड़ा होने की जरूरत है। आप हर जमात से अगर एक एक आदमी आ जाए तो काफी है। आफ्ताब साहब, शेरबाव साहब, मरीम शुरू करें भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। पीडीएम का सरबराही इजलास आज यहाँ मुस्लिम लीग नून सेक्रेटेरिएट में मुनक़द हुआ, जिसमें पीडीएम में शामिल तमाम जमातों के सरबराहान शरीक हुए। वीडियो लिंक पर जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और उनकी टीम वहां मौजूद थी। जनाब अख्तर जान मैंगल साहब वीडियो लिंक पर मौजूद थे। पीडीएम के आज के इजलास में जिन मौज़ूआत पर गौर ख़ौस किया गया, उसमें सबसे पहली बात ये कि इस खित्ते की सूरत हाल तशवीशनाक होती चली जाए। हमारी हुकूमत या अवाम की मुंतखब हुकूमत नहीं है, और जिस हुकूमत को अवाम की तायीद हासिल न हो वो किसी भी चैलेंज का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं रखती। पीडीएम ने मुतालबा किया है कि अफ़गानिस्तान की और खित्ते की सूरत हाल पर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया जाए और दिफाई सूरत हाल हो या खारजा पॉलिसी हो, इन कैमरा इजलास में मुतअल्लिक़ा इदारे ऐवान को हक़ाइक़ से आगाह करें। अफ़गानिस्तान में दोहा मुआहिदा और उसके बाद होने वाले पेशरफ्त, नई अमरीकी इंतज़ामिया की तरजीहात और मुआहिदे पर होने वाले मुमकिन असरात, और ये अफवाहें कि पाकिस्तान अमरीकी तैयारों को एयर बेसेस मुहैया करेगी, इससे पाकिस्तान पर तज़वीराती और सियासी असरात मुरतब होंगे और अफ़गानिस्तान की मुज़ाहिमती क़ुव्वत के रद्दअमल से पाकिस्तान क्या मुमकिना मुश्किलात से दुचार हो सकता है। ये सारी वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के लिए हसास हैसियत रखती हैं और उस पर पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए
چاہے اگر بہت ضروری ہے تو ان کیمرہ ان کو اعتماد میں لیا جائے۔ پی ڈی ایم صحافتی برادری اور میڈیا پرسن پر ہونے والے حملوں کی شدید مذمت کرتا ہے اور صحافتی برادری کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ اس وردی کے لیے پی ڈی ایم کی قیادت متاثرہ صحافی حضرات کے گھر پہ بھی جائے گی۔ جی، جہاں ستور صاحب کا یا افسار عالم صاحب کا واقعہ ہوا، تجاوزات کے نام پر غریب دکانداروں اور پسے ہوئے طبقے کے تعمیر شدہ جائیدادوں کو تجاوزات کی آڑ میں ان کے جائیدادوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے اور غریب لوگوں کے روزگار پر چھری چلا کر وہاں اپنے لیے پلازے بنانے کے لیے راہیں ہموار کی جا رہی ہیں۔ یہ صورتحال کسی صورت میں بھی قابل قبول نہیں اور اس مقصد کے لیے پی ڈی ایم مظلوموں کے شانہ بشانہ کھڑی ہوگی اور انہیں کبھی تنہائی کا احساس نہیں ہونے دے گی۔ اس حوالے سے پی ڈی ایم نے حکومت کی طرف سے یک طرفہ انتخابی اصلاحات کی آرڈیننس بشمول ووٹنگ مشین کی تجویز کو مسترد کر دیا ہے اور تشویش کا اظہار کیا اور اسے پری پول ریگنگ کا منصوبہ قرار دیا۔ اجلاس سے مطالبہ کیا ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان جو آئینی طور پر صاف اور شفاف الیکشن کرانے کا ذمہ دار ہے، فوری طور پر تمام سیاسی جماعتوں کا اجلاس بلائے، انتخابی اصلاحات پر قومی اتفاق رائے سے پیکج وضع کرے جسے پارلیمنٹ کے سامنے پیش کیا جا سکے۔ پی ڈی ایم کے اجلاس نے فیصلہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی حکومت کی کرپشن اور غیر آئینی اقدامات کے خلاف بھرپور قانونی چارہ جوئی کی جائے گی، جس کے لیے قانونی ماہرین کی ٹیم تشکیل دی جا رہی ہے، جس کے کنوینر اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں گے اور کو کنوینر کامران مرتضیٰ صاحب ہوں گے۔ پی ڈی ایم نے متفقہ طور پر ملک میں بڑے احتجاجی جلسوں اور عوام سے رابطے کا نظام بھی بنا لیا ہے اور انشاءاللہ العزیز 4 جولائی کو سوات میں بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا اور اس کے بعد 29 جولائی کو کراچی میں بہت بڑا جلسہ کیا جائے گا اور جب ہم 14 اگست کو یوم آزادی منائیں گے تو اسلام آباد میں یہاں پر بہت بڑا عظیم الشان مظاہرہ ہوگا جس میں پاکستان کی آزادی، کشمیر کی آزادی اور مسجد اقصی کی آزادی کے موضوعات شامل ہوں گے اور اس پر پاکستانی عوام کی یکجہتی کا بھرپور اظہار ہوگا۔ تو اس حوالے سے
अब तक यही फैसले हुए हैं जो आपके ज़रिए आवाम तक पहुँचाने का सबसे अहम इरादा मामला ये था कि दो जमातों को बजट वाला रह गया। हाँ, एक बात हमने इस हवाले से, चूंकि बजट आ रहा है, पार्लिमानी जमातों के एक सेमिनार जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मेज़बानी में मुनक़द हो और हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए और बजट पर एक भरपूर यकजहती कायम करने के लिए हमने जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो कि कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन है, उनको इस हवाले से टास्क दे दिया है। मौलाना साहब, पीपल्स पार्टी और ANP से मुताल्लिक आपने क्या फैसला किया? उन्होंने आपके नोटिस फाड़ के फेंके और उनसे अलग इख्तियार की खुद अपनी मर्जी से। तो आज अहम इजलास था, आप सरमाई कर रहे थे। हमने इस हवाले से कोई गौर व खौज नहीं किया। इसका मतलब वो आपके साथ है? मतलब यह कि वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए गौर नहीं किया हमने। लेकिन फिर भी उनके पास मोहलत है। अगर वो PDM की तरफ रुजू करना चाहते हैं तो हमें उस हवाले से इंतज़ार होगा। लेकिन ये ऐसा मौजू नहीं कि PDM मज़ीद इजलासों में उस पर बहस करने के लिए वक्त निकाल सके। जो सेमिनार होगा उसमें पीपल्स पार्टी मौजूद होगी। ये चीज़ हमने पार्लियामेंट के हवाले कर दी है और जनाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से एज अ लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है अपनी जिम्मेदारी मरियम साहब, आज नवाज शरीफ इजलास में वीडियो लिंक शरीक हुए, क्या आप बताना पसंद करेंगे कि आज उन्होंने क्या कहा इजलास में, खासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ANP के हवाले से उनका क्या मौक़िफ़? साहब आप बताना पसंद फरमाएंगे? जी शुक्रिया। आज जो मौलाना साहब ने अभी आपके सामने जिस मौक़िफ़ का इजहार किया, वही मौक़िफ़ आज मियाँ साहब का भी था। और मेरा ख्याल है कि बार बार एक नॉन इशू को ड्रैग करके उसको इशू ना बनाया जाए, हमें उसमें ना घसीटा जाए। जो हमने उसके बारे में कहना था वो कह दिया। शुक्रिया। मौलाना साहब, कल शहबाज साहब ने आपको एक तजवीज़ दी है कि नया इमरानी क़ायदा जो वो होना चाहिए, पूरी कौम के लिए, तमाम सियासी जमातों के लिए बात की है। क्या आप शहबाज साहब किस बात से इत्तेफाक करते हैं कि ये वक्त है कि सबको इकट्ठा किया जाए? और शहबाज साहब मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं और वो PDM का हिस्सा हैं। उन्होंने कल भी मेरे घर पर वाज़ेह तौर पर कहा कि जो भी फैसले होंगे PDM के प्लेटफार्म से होंगे, मुशावरत से होंगे और इत्तेफाक राय से होंगे इंशाअल्लाह। इससे पहले भी आवामी रास्ता गाड़ी आ गई। सरदार साहब क्या है की सर भाईजान सफर तो करो ना। 80 थी और सफर करो ना। इंडिपेंडेंट उर्दू से मैं हूं अब्दुल्ला जान। अभी आप देख रहे थे इस्लामाबाद में PDM के सरबराही इजलास के बाद मौलाना फजल रहमान एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उनके साथ मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ और नायब सदर मरियम नवाज़ मौजूद थी और उनके अलावा PDM के जो दूसरी जमातें हैं उनके रहनुमा भी मौजूद थे। जैसा कि आपने देखा और सुना कि मौलाना साहब ने PDM की तरफ से हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी तहरीक के आगाज़ का ऐलान किया है और उन्होंने कहा है कि 4 जुलाई को सवात, 29 जुलाई को कराची और 14 अगस्त को इस्लामाबाद में एहतजाजी मुजाहरे और रैलियां या मार्च या जलसे जुलूस किए जाएंगे हुकूमत मुखालिफ। और इसके अलावा उन्होंने बजट के हवाले से बताया है कि एक पार्लिमानी सेमिनार मुनक़द किया जाएगा जिसकी ज़िम्मेदारी मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब शहबाज और कौमी असम्बली में
حزب اختلاف کے رہنما جناب شہباز شریف کو سونپ دی گئی ہے، جو انہوں نے ایک سیمینار کا انعقاد کرنا ہے۔ پیپلز پارٹی اور ANP کی PDM میں شمولیت یا واپسی یا ان کے نکالے جانے سے متعلق مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ اس سلسلے میں کوئی بات نہیں ہوئی، اور ان کا ساتھ ہی یہ بھی کہنا تھا کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ PDM کا حصہ نہیں ہے۔ یہاں پر یہ عرض کرتا چلوں کہ آج پچھلے تقریباً دوپہر کے ٹائم میری پیپلز پارٹی کے رہنما چودھری منظور احمد صاحب سے بات ہوئی تھی، اور میں نے ان سے یہی پوچھا تھا کہ اگر پیپلز پارٹی کو PDM سے نکال لیا جاتا ہے تو ان کا کیا ری ایکشن ہوگا، تو ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی اپنی حکومت مخالف تحریک جو احتجاج ہے وہ جاری رکھے گی، اور انہوں نے کچھ ایسا تاثر دیا ان کے خیال میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی ایگریمنٹ انڈرسٹینڈنگ کے تحت یہ سب کچھ کر رہی ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ یہ ثابت ہو گیا ہے مختلف طریقوں سے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ایک ڈیل کے تحت باہر گئے ہیں، ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ملک سے باہر گئے ہیں، اور 5 سال کے لیے گئے ہیں، جب تک تحریک انصاف کی حکومت کے 5 سال نہیں پورے ہوتے وہ نہیں آئیں گے۔ اور انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی نے PDM کو جتنے مشورے دیے تھے اور پیپلز پارٹی کے مشوروں پر PDM نے جو عمل کیا، تو اس سے PDM کو حزب اختلاف کو فائدہ ہوا، اور تحریک انصاف کی حکومت کو ایمبیرسمنٹ اٹھانا پڑی، ایک سٹیپ پیچھے جانا پڑا۔ اس سلسلے میں انہوں نے ضمنی انتخابات، الیکشن، اپنا سینٹ کے انتخابات، ان سب کا ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی ایک میچور لیڈرشپ ہے، اور وہ حکومت مخالف جو اپنی کمپین ہے، احتجاج ہے، وہ جاری رکھے گی۔ ایک دوسری بات کا ذکر یہاں ضروری ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ افغانستان، پاکستان میں جو آج کل ذکر چل رہا ہے کہ امریکہ کو ہوائی اڈے چاہیے افغانستان میں طالبان کے خلاف آپریشنز کے لیے، اس متعلق افغانستان کی اوورآل صورتحال سے متعلق اور اس میں پاکستان کے کردار سے متعلق ایک پارلیمنٹ کا ان کیمرہ اجلاس ہونا چاہیے، جس میں پارلیمنٹ کو حکومت بریف کرے کہ اس سلسلے میں کیا چل رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اور مزید خبریں اور معلومات جاننے کے لیے جڑے رہیے انڈیپینڈنٹ اردو سے۔ خدا حافظ۔ دوستو ویڈیو پہ کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اور اس کے علاوہ دوستو ہمارے چینل کریڈیبل نیوز کو اسی طرح فالو کرتے رہیں تاکہ آپ کو نئی سے نئی ویڈیو ملتی رہیں اور آپ کو ریئل نیوز ملتی رہے۔ شکریہ۔